अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे व्यूवर्स। अल्लाह सुब्हानहू ताला आप सबको हमेशा खुशहाल, आबाद और अपनी रहमत के साए में महफूज रखे, आमीन। मेरे प्यारे व्यूवर्स, हमने निकाह के असल मकसद को भुला दिया है। आज शादी सिर्फ दिखावा, बेहयाई और मुकाबलाबाजी बन गई है। निकाह तो सिर्फ चंद मिनट का होता है, लेकिन हमने इतनी रस्मों रिवाज, दिखावे और फजूल खर्ची में बहुत मुश्किल बना दिया है, और फिर सुन्नत, सादगी और अल्लाह सुब्हाना ताला की रजा से भी दूर होते जा रहे हैं। आज लोग शादियों पर लाखों रुपए लुटा देते हैं, सिर्फ इसलिए कि लोग कहें वाह बड़ी शान से शादी की है। लेकिन याद रखें, हमारा दिखावा किसी की खुशी नहीं बढ़ाता, सिर्फ दिलों में हसद, बोझ और खामोशी बढ़ा देता है। इसी दिखावे में हम सुन्नत और अल्लाह सुब्हाना ताला की रजा को भी छोड़ देते हैं और अपनी जिंदगी से बरकतें भी खुद ही खत्म कर देते हैं। मेरे प्यारे व्यूवर्स, जरा सोचिए, ये कौन सा दौर है जहाँ सादगी शर्मिंदगी लगती है और बेहयाई फख्र। क्या ये वो दीन है? क्या ये वो सुन्नत है? क्या ये वो माशरा है जिस पर हमें फख्र होना चाहिए? तुम्हारे दिखावे से किसी घर में हसद पैदा हो जाए, मायूसी छा जाए, किसी माँ की आंखों की नींद उड़ जाए, किसी बाप की कमर कर्ज में टूट जाए, याद रखना, इस मायूसी का हिसाब भी लिया जाएगा। सादगी कभी कमजोरी नहीं, सादगी में समझदारी है, बरकत है, सुन्नत है और अल्लाह सुब्हाना ताला की रजा है। दुनिया का हर शौक, जिंदगी के सिर्फ चंद दिन, लेकिन अल्लाह सुब्हाना ताला की रजा और सुन्नत की खुशबू कब्र तक साथ जाती है। मेरे प्यारे व्यूवर्स, रुक जाइए, सोचिए, क्या हम अपनी जिंदगी अल्लाह सुब्हाना ताला के लिए गुजार रहे हैं या लोगों के लिए? आज वक्त है जागने का, समझने का और सच में खुद को बदलने का। शादी को आसान, सादा और सुन्नत के मुताबिक बनाओ, क्योंकि वही शादी जिंदगी भर की खुशियों और बरकतों की जमानत बनती है। अगर आज नहीं समझे तो कल का दुख और पछतावा और भी गहरा होगा। आज फैसला करें अपने दिल से, अपने घर से, अपनी आने वाली नस्लों के लिए। जरा सोचिए, अगर यही पैसा किसी मजबूर की मदद में लग जाए, किसी गरीब की बेटी की शादी में लग जाए, किसी यतीम के घर खुशी ले आए, तो ये जो सुकून दिल में उतरता है ना, वो किसी बड़े हॉल, बड़े फंक्शन या शो ऑफ में कभी नहीं मिल सकता। मेरे प्यारे व्यूवर्स, जरा सोचिए, आज बहुत से घरों में बच्चे जवान बैठे हैं, शादियां नहीं होती, क्योंकि आसान सुन्नत को हमने मुकाबला, दिखावा और गैर जरूरी रस्मों में उलझा दिया है और खुद ही अपने हाथों से इन खुशियों पर बोझ डाल दिया है। मेरे प्यारे व्यूवर्स, जरा माजी में नजर डालें तो तब ना फजूल खर्ची थी, ना बेहयाई, सिर्फ सुन्नत और सादगी थी। इसीलिए रिश्ते मजबूत थे और घरों में सुकून था। आज दिखावे और नाफरमानी ने ये सब बरकतें हमसे छीन ली। अपने बच्चों को ये ना सिखाओ कि शादी बड़ी होनी चाहिए, उन्हें सिखाओ कि शादी बाबरकत होनी चाहिए। याद रखिए, लोग भूल जाते हैं, मगर अल्लाह सुब्हाना ताला कभी नहीं भूलता कि तुमने किस नीयत से सुन्नत को अदा किया। आज लोग अपनी खुशियां, सुकून और ईमान तक कुर्बान कर देते हैं, सिर्फ लोगों से वाह वाह करवाने के लिए। मेरे प्यारे व्यूवर्स, हम लोग दिखावे के गुलाम बनते जा रहे हैं और मुकाबले के कैदी। हम लोगों के डर से लरसते हैं, मगर अल्लाह सुब्हाना ताला के डर से बेखौफ होते जा रहे हैं। हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात में शादी सादगी से थी, लेकिन हमने रसूमात बढ़ाकर इसे मुश्किल बना दिया, और इतना मुश्किल बना दिया कि आज वालिदैन अपने बच्चों की शादी के लिए अपना सुकून और नींदें हराम कर चुके हैं। मेरे प्यारे व्यूवर्स, जरा सोचिए, हम मुसलमान किस रास्ते पर चल पड़े हैं? क्या वाकई हम अपनी जिंदगियों में सुकून और बरकत चाहते हैं, या फिर दिखावे, मुकाबले, फजूल खर्ची और बेहयाई की जिंदगियों में खो चुके हैं? शरीयत ने हम मुसलमानों को जिंदगी गुजारने की वाज़ेह हदें बताई हैं, मगर हमने अपनी दुनियावी ख्वाहिशातों के रंग में उन हदूद को बदल कर रख दिया है। आज शादियों में मर्दों और औरतों का इकट्ठे डांस, म्यूजिक और बेहयाई करना, क्या शरीयत हमें इसकी इजाजत देती है? हरगिज नहीं।
مگر پھر بھی ہم نے اپنی خوشیوں میں ان گناہوں کو شامل کرنا لازم بنا لیا ہے۔ ہم اسے اس حد تک لے آئے ہیں کہ لوگ بغیر سوچے سمجھے بس ایک دوسرے کو فالو کرتے جا رہے ہیں اور صحیح یا غلط پر غور ہی نہیں کرتے۔ یہی وقت ہے جب ہمیں اپنے دل سے خود یہ سوال کرنا ہوگا، کیا یہ راستہ واقعی ہمیں سکون اور برکت دے رہا ہے، یا پھر ہم اپنی آنے والی نسلوں کے لیے صرف مشکلات اور دکھ کے بیج بو رہے ہیں اور اپنی آخرت کو برباد کر رہے ہیں؟ آج ہم اپنے دین سے اس حد تک دور ہو چکے ہیں کہ شادی کو تب تک مکمل ہی نہیں سمجھا جاتا جب تک ہر چیز دکھاوے، فضول خرچی اور بے حیائی کے ساتھ نہ ہو۔ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمارے لیے اپنی نیندیں قربان کی، راتوں کو جاگ کر آنسو مبارک بہائے، ہر دعا میں ہمارے لیے بخشش مانگی۔ مگر افسوس، آج ہم اپنے نبی کی سنت اور سادگی کو شرمندگی سمجھتے ہیں کہ لوگ کیا کہیں گے، اور غیر مسلم کی رسومات کو فالو کر کر فخر مناتے ہیں۔ کیا ہمیں شرم نہیں آتی؟ آخر ہمیں ہو کیا گیا ہے؟ ہم کس راستے پر بڑھ رہے ہیں؟ ذرا سوچئے، ہم اپنا وقت، پیسہ اور انرجی کہاں صرف کرتے ہیں؟ اگر یہ صرف اللہ سبحانہ تعالیٰ کی رضا، نیکی یا کسی کی مدد میں لگے تو دل سکون اور خوشی سے بھر جاتا ہے۔ ہر لمحہ، ہر عمل اللہ سبحانہ تعالیٰ کی نظر میں قیمتی اور برکت بن جاتا ہے۔ لیکن اگر یہ صرف دکھاوے، فضول خرچی اور بے حیائی میں استعمال ہو تو دل خالی، بے سکون رہ جاتا ہے اور برکت کہیں نظر نہیں آتی۔ یہ فرق سمجھنا ہر مومن کے لیے زندگی بدل دینے والا سبق ہے کہ کہاں ہم اپنا وقت، پیسہ اور انرجی لگانا فائدہ مند ہے اور کہاں صرف برباد ہو رہا ہے۔ ہم شادی میں لوگوں کو خوش کرنے کی کوشش کرتے ہیں، مگر اس کوشش میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کو ناراض کر دیتے ہیں۔ جو والدین اپنے بچوں کی شادی آسان کرنا چاہتے ہیں، وہ بھی لوگوں کے خوف سے لاکھوں لٹا دیتے ہیں۔ مگر یاد رکھیں، جس کام میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم کی خلاف ورزی ہو، وہاں برکت اور خوشحالی کبھی نہیں آ سکتی۔ کیا شادی کے نام پر کی جانے والی بے شمار فضول خرچیاں اور بے حیائی کبھی اللہ سبحانہ تعالیٰ کی رضا بن سکتی ہیں؟ ہرگز نہیں۔ یقین جانیے، آج اللہ سبحانہ تعالیٰ کی رضا کے لیے چھوڑا ہوا ہر دکھاوا، ہر بے حیائی کل آخرت میں تمہارے لیے رحمت بنے گا۔ تمہارا یہ شو آف صرف چند گھنٹوں کا ہوتا ہے، لیکن اس کے اثرات مہینوں نہیں، سالوں تک تمہارے والدین کو قرضوں کا قیدی بنا دیتے ہیں۔ مگر افسوس، ہم اسی کو کلچر کہہ کر فخر مناتے ہیں۔ میرے پیارے ویورز، اصل عزت، خوشی اور سکون صرف اور صرف سنت، سادگی اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کی رضا میں ہے۔ سکون تو وہاں ہے جہاں دل اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم کے آگے جھک جائے اور دنیا کی واہ واہ ہمیشہ کے لیے دل سے اتر جائے۔ یاد رکھیے، اگر آج ہم نے سادگی، نیکی اور سنت کا راستہ اپنایا تو ہماری آنے والی نسلیں بھی اسی پاکیزگی اور اصول کے راستے پر چلیں گی۔ یہ لمحہ صرف ہمارا فیصلہ نہیں، یہ انقلاب ہے جو انشاءاللہ بہت جلد ہر گھر میں برکت، خوشی اور زندگیوں میں سکون لائے گا۔ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سادگی اختیار کی۔ ہم کیوں دنیا کو خوش کرنے میں اپنی آخرت برباد کر رہے ہیں؟ میرے پیارے ویورز، آج یہیں سے، اپنے گھر سے ایک تبدیلی لے کر اٹھیں اور اپنے بچوں کے لیے وہ دروازہ کھولیں جو برسوں سے ہمارے اپنے ہاتھوں نے بند کر رکھا ہے، کیونکہ آج ہر گھر میں صرف ایک ہی فکر ہے، لوگ کیا کہیں گے، ہمارا پروگرام دوسروں سے کم نہ لگے۔ لیکن کوئی یہ نہیں سوچتا کہ دکھاوا اور مقابلے بازی میں ہم اپنے گھروں کا سکون، کمائی کا خون
اور اپنی آخرت کو برباد کرتے جا رہے ہیں۔ یہ وقت ہے اٹھنے کا، بدلنے کا اور حقیقی خوشی کو دوبارہ اپنے گھر میں واپس لانے کا۔ میرے پیارے ویورز، اپنا خیال رکھیے گا، دلوں میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کو یاد رکھیے گا اور ہمیشہ اپنی زندگی کو بہتر سے بہتر بنانے کی کوشش کرتے رہیے گا۔ اینڈ تھینک یو سو مچ فار واچنگ مائی ویڈیو۔ اللہ حافظ۔